सुमेरा, ये पूरे प्रोसेस को खराब करने की कोशिश की जा रही है कि यहां से हम ये समझें कि कल जो एक वो फ्रस्ट्रेशन नजर आ रही थी नेतन्याहू की और आज जिस तरह के पोस्ट आ रहे हैं, तो इससे इट मींस कि ये जो प्रोसेस है, दोनों ममालिक अपने अपने मुल्कों में चले गए हैं, लेकिन यानी प्रोसेस कंटिन्यू हो रहा है या प्रोसेस से कुछ अच्छा निकलने की उम्मीद है। इसी वजह से तीसरे मुल्क की और जो सबसे बड़ा खतरा है जिसकी वजह से सब कुछ हो रहा है उसकी चीखें निकल रही हैं, ये समझें इससे। किरण, अभी जो आपने एक ट्रेंड आज और भी देखा होगा, प्रेसिडेंट ट्रंप की पोस्ट्स को इजरायली साइड बहुत प्रोलिफरेट कर रही है एंड इट कैन कॉज अ रेप्यूटेशनल कॉस्ट टू आवर ओ एंड द एंटायर एफर्ट। आई होप सर नोज अबाउट इट कि रेप्यूटेशनल कॉस्ट किसी भी कामयाबी को लपेटने के लिए की जाती है। तो ये जो हमने पिछले 4 दिन से हमारी क़यादत ने डे इन डे आउट रातों को जाग के सारा कुछ किया है, सीज फायर की तरफ लेकर गए हैं, डू यू थिंक कि उनको हजम हुआ होगा? जबकि वो मुसलसल 1-1.5 माह से अमेरिका को मेरी टाइम कोअर्जन के लिए उकसा रहे हैं और अमेरिका को ये पता है, मैं इसमें छोटी सी मिसाल दे दूं कि जो ईरान का अजडार ड्रोन है, सी ड्रोन है, इट गोज एंड इट स्लीप्स एट द सी बेड, उसका पता नहीं चलता, यू कांट सी इट एट द रडार एंड इट कैरीज 200 kgs ऑफ वॉर हेड। तो ये बड़े से बड़े वेसल, छोटे से छोटे वेसल के लिए खामोशी से आने वाला एक नाग है और इसीलिए उनको परेशानी है कि हम मैरीटाइम कोअर्जन की तरफ चले तो जाएं, लेकिन उसका इलाज कौन करेगा? आज उन्होंने वही फ्रस्ट्रेशन शो की कि वो सिर्फ वो जानते हैं कि वो कहां पर हैं। तो ये सूरत हाल वो देख रहे हैं, मगर जो दबाव है टेल अवीव की तरफ से वो बढ़ रहा है और वो अब इस्लामाबाद के बाद बढ़ेगा और टेल अवीव और दिल्ली इस वक्त मिलकर एक पॉइंट की तरफ जाएंगे कि किसी तरह वो ट्रंप के कान में ये डाल दें कि देखिए आपने इस्लामाबाद चुना एंड इट नेवर केम आउट एज सक्सेसफुल, हमने अभी ये रोल प्ले करना है एंड आई नो एट सर्टेन पॉइंट कि अभी आपकी सिविल मिलिट्री लीडरशिप की एक और हाई लेवल हडल होनी है इस पे। दे वुड चॉक आउट अनदर प्लान कि अब इसके बाद हम एक प्लान भी ऐसा रखें कि इनका जो अभी नीचे टेक्निकल एक्सपर्ट की टीम का मामला है वो टूटे ना, वो राब्ता नहीं टूटना चाहिए, विच मीन्स द वाइब्स आर स्टिल गोइंग टू तेहरान एंड वाशिंगटन। हमारी एक कहते हैं वो मैं उसको दीवाने का ख्वाब तो नहीं कहूंगी, मगर मैं इसे ज्यादा कहूंगी इस वक्त भारत की ये ख्वाहिश है कि एक्सपर्ट टेक्निकल टीम का राब्ता तोड़ा जाए। बिल्कुल ठीक है, जो आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की ना कि डोनाल्ड ट्रंप के कान में ये डालने की कोशिश की जा रही है कि आप इस्लामाबाद गए तो आपने निकाला क्या, और इस्लामाबाद और ये भी कि इस्लामाबाद आखिरी सिफारती मरकज था, इसके बाद बस आपके पास मेरी टाइम लेकिन ट्रंप के पास अब ये अंडरस्टैंडिंग भी है कि उनको मिस लीड किया गया था उस सारे मामले पर जो उन्होंने ईरान पर किया। इसराइल के हवाले से बात कर रहे थे, जिस तरह से वहां फॉरेन मिनिस्ट्री के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, कल नेतन्याहू के जिस तरह के स्टेटमेंट्स आते रहे, अब यहां पर बात हो रही है और बड़ा अच्छा पॉइंट जनरल साहब आपने दिया कि अब यूएसए के अंदर इस चीज के ऊपर डिस्कशन का आगाज हो गया और वहां पर लोग इस पर सोच रहे हैं कि ये जो इसराइल है ये स्ट्रेटेजिक लायबिलिटी है या फिर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है उनके साथ। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आमिर साहब जरा इस सेगमेंट में इसी को डिस्कस करते हैं, पहले जरा आप इस पर कमेंट कीजिएगा कि सर अब बात यहां तक आ गई है कि डिस्कशन इस बात पर होने लगी है, इसराइल के किरदार पर होने लगी है यूएसए में। द प्रॉब्लम वहां पर किरण ये है कि इजराइल इतना वेल इंट्रेंच्ड है अमेरिका के अंदर कि हाँ, जिस एक्सट्रीम तक उसने प्रेसिडेंट ट्रंप को पुश कर दिया है उसके खिलाफ तो अब आवाज़ें उठ भी रही हैं, कांग्रेस के अंदर से भी उठ रही हैं और डेमोक्रेट जो हैं वो अपनी तमाम तर कमज़ोरियों के बावजूद अब उसको रैली करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से डोनाल्ड ट्रंप का रास्ता रोका जा सके। लेकिन वो अगर किसी को ये उम्मीद है कि वो इसराइल पर किसी किस्म की रियल टाइम्स की जो बंदिश होती है ना, कि इसराइल की फंडिंग के अंदर कट्स हों या उनको मिलिट्री इक्विपमेंट की सप्लाई जो अमेरिका से होती है उसको किसी तरह से वो कम हो जाए, तो वो कहीं पे होता हुआ नज़र नहीं आया, क्योंकि वो एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए अभी तक तमाम तर इसराइल के तमाम तर बिहेवियर के बावजूद अमेरिका के अंदर बाई पार्टिजन सपोर्ट है। देखिए, उस सपोर्ट को अगर ख़त्म होना होता या उसको डाइल्यूट होना पड़ता तो ये कैसे इग्नोर कर सकती है दुनिया के इजराइल एज अ कंट्री जिसने 30-40 हज़ार निहत्ते औरतों और बच्चों को मारा हुआ है गाजा के अंदर विद इन अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, और अगर उससे उनका ज़मीर नहीं जागा उस सपोर्ट का, तो फिर ये जो ईरान वाली जंग है जिसके ऊपर 50 डिफरेंट किस्म की स्पिन दी जा सकी है, इससे क्या होगा? तो बहुत ज़्यादा उम्मीदें मैं समझता हूँ कि हाँ, ट्रंप के हाथ रोकने तक तो ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा उम्मीदें इसराइल के अंदर के खिलाफ जो अमेरिका के अंदर से उठने वाली आवाज़ें हैं, मेरा नहीं ख्याल हम बहुत ज़्यादा उम्मीद उनसे लगा सकते हैं। बिल्कुल ठीक जाने साहब, क्योंकि ये पॉइंट एक आपने किया था सर।
یہ دیکھیں میں کہہ رہا ہوں کہ فرسٹ ٹائم ہم نے یہ چیزیں سننی ہیں. پہلے تو یہ بھی کبھی بھی نہیں ہوا تھا. دیور اے پولیٹیکل سوسائٹی موسٹلی, پھر آہستہ آہستہ یہ ابھی اس میں شامل ہونا شروع ہوئے. پچھلے وقت غازہ کی وار نے تھوڑا سا امپیکٹ کیا, فلسطین الیکشنز کے اوپر ہم نے اس کی چھاپ دیکھی. تو سلولی اینڈ گریجولی اب وی آر گوئنگ دیٹ. دیکھیں امریکنز یہ نہیں کہ موریلٹی کی وجہ سے ہائی مورل یا ادھر لوگ مر رہے ہیں یا ایران میں جنگ ہو رہی ہے فلسطین میں جنگ, وہ دے آر انٹرسٹڈ ان دیئر ڈالرز جو وہ اٹھا کے جنگوں میں لگا رہے ہیں. 1.5 ٹریلین پہلے آپ کے پاس ہے, $200 بلین کا آپ اور بل لے کے آ رہے ہیں. تو وہ جو میگا کا جو اسپرٹ ہے نا, یہ اس کے اگینسٹ ہے. یو آر اسپینڈنگ آور منی آن دیز وار, اور کروا رہے آپ سے نیتن یاہو. تو اپنے پیسے کے لیے وہ اس سے نفرت کر رہے ہیں کہ ہمارا پیسہ اس کی وجہ سے وہاں لگ رہا ہے, ناٹ کہ وہ بڑے کوئی مارل اس کے اوپر. تو دیٹ از امپیکٹنگ. یہ چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں, اور یہ آہستہ آہستہ آپ یہ کہتے ہیں کہ نئی جنریشن میں یہ چیزیں سیٹ ان ہوں گی کہ آپ اس طریقے سے بہت عرصہ سے ایک اس پالیسی کو نہیں لے کر چل سکتے. بٹ میں امید سے زیادہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب تک یہ انٹرنل پریشرز نہیں بڑھیں گے نا, یہ جو ٹیسٹ اپروول دیتا ہے یا جو اس کو دیکھیں, آج امریکہ کو آپ الگ کر دیں. میں تو ایران کو ہمیشہ کہتا ہے کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ایسا نیگوسیشنز میں ایسا کر لیں کہ آپ امریکہ کو الگ کر. اینیمی کو ہمیشہ آئسولیٹ کیا جاتا ہے, فزیکلی, بالکل ٹھیک, پولیٹیکلی, ڈپلومیٹیکلی. آپ ہیں کہ آپ اس کی آئسولیشن کی طرف نہیں جا رہے. ون ایٹ اے ٹائم. ہو از آسکنگ یو کہ آپ اینیمیٹی سے نکل جائیں. آپ جب اس کو آئسولیٹ کریں گے تو یو ول بی ایبل ٹو ڈیل ود دیم کمفرٹیبلی. بالکل یہ کانسیپٹ. بالکل ٹھیک. ابصار صاحب ایک تو اس پر بھی کامنٹ کیجیے گا, اور ساتھ ساتھ یہ بھی سر کہ جب ہم نے ڈسکشن کا آغاز کیا تھا تو ڈونلڈ ٹرمپ کے جو ٹروتھ سوشل کے پوسٹ ہیں اس سے آپ کو لگا تھا کہ یہ کچھ بہتری کی طرف, کہ آپ نے لو لیٹر کا اس کی سارے جو تحریر تھی اس کو آپ نے نام دیا تھا. اب مجھے فرمائیے, جس طرح کے ڈونلڈ ٹرمپ کے سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں یا وہ مختلف انٹرویوز دے رہے ہیں, یا ایک طریقے سے اپنے اس کامنٹ کو کہ جس کے بارے میں پھر امریکہ کے اپنے اندر سے آوازیں اٹھی کہ یہ اتنا کھلم کھلا آپ کسی ملک کو اس کی سویلائزیشن کی تباہی کے لیے بات کریں تو جنگی جرائم کے زمرے میں آتی ہیں یہ باتیں. تو اب کیا ڈونلڈ ٹرمپ اس پوزیشن کو جسٹیفائی کر رہے ہیں, وہ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, جس طرح کے آرگیومنٹ کر رہے ہیں, یا جس طرح کے جوابات وہ دے رہے ہیں؟ ہاں جسٹیفائی کر رہے ہیں اس کو, وہ ڈیفینڈ نہیں کر رہے, جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ میں نے کیوں کہا تھا, کیوں نہیں کہا تھا. لیکن ظاہر ہے اس کو بیک ٹریک کرنا پڑا, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ دھمکی دی, اس کی وجہ سے تو مذاکرات میں ٹیبل پر آئے. جسٹیفیکیشن ہے نا. بات یہ ہے کہ جنگی جرائم کی آپ نے بات کی, جنگی جرائم میں ان پہ کسی کے خلاف مقدمہ نہیں چلے گا, کیونکہ دنیا میں رول بیسڈ وہ نظام تو رہا نہیں ہے. اور انہوں نے ان کو اگر پولیٹیکلی کوئی نقصان ہونا ہے یا فائدہ ہونا, اس کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. یہ ٹرمپ کو ان باتوں میں, ٹرمپ کو چھوڑ دیں, پوری تاریخ امریکہ کی اٹھا کے دیکھ لیں, ان سب کی لینگویج یہی رہی ہے. ٹرمپ تو اب سوشل میڈیا کے دور میں ہے اور سوشل میڈیا خود زیادہ استعمال کرتا ہے, تو یہ حالات ہیں. ورنہ یہ زبان ان کے سارے لوگ استعمال کرتے ہیں, صدر بھی اور ان کے نیچے والے لوگ بھی استعمال کرتے ہیں, اور اس سے زیادہ گندی زبان بھی استعمال کرتے ہیں. لیکن ظاہر ہے کیونکہ طاقت ہے نا, اور طاقت میں پھر تکبر بہت ہوتا ہے, تو جو نہیں کرنا چاہیے. اور لیکن بہرحال امپیریل پاورز ایسے ہی بیہیو کرتی ہیں, اور پھر ایسے سبق بھی حاصل کرتی ہیں. 200-250 سال ہو گئے ہیں, اب اس سے زیادہ وہ کیا چلیں گے. تو ان کی چیزوں کا نقصان تو ہو رہا ہے نا. ایران نے, اگر آپ دیکھیں تو ایران نے ان کی جو اکڑ تھی وہ تو نکال دی ہے. اب وہ اس کو سمجھے نہ سمجھیں تو ان کی مرضی. بالکل ٹھیک. پریزیڈنٹ جانسن نے بھی ویتنام وار میں یہی ورڈ یوز کیے تھے کہ I'll take them to the stone age. جی, تو یہ وہاں کا میرے خیال میں کچھ اسٹریٹجی میں کہیں بیٹھا ہوا ہے, تھنکنگ ہے کہ وہاں سے وہ اپنا جو ہیوبرس ایپلیکیشن ہے, the might مین آن دا ہارس بیک, جو ہے نا وہ ان کا ہے.